अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। माइक्रो प्लान की वीडियो के पार्ट 2 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम माइक्रो प्लान का सरसरी से एक जायज़ा लेंगे कि माइक्रो प्लान में क्या क्या चीज़ें हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही गुजारिश है, काइंडली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि इस से रिलेटेड वीडियोस, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस जब भी मैं अपलोड करूँ, खास करके नेक्स्ट टीम ट्रेनिंग की वीडियो होगी तो आपको जल्द से जल्द मौसूल हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, माइक्रो प्लान के पहले बहुत से अज्जा हुआ करते थे, जैसे आपको पता है पिछली 1-2 कंपनियों से पहले कि 8-10 पेजेस, 12-13-16 अज्जा थे आई थिंक। अब उन्होंने माइक्रो प्लान, एरिया इंचार्ज के माइक्रो प्लान की बात कर रहा हूँ, एरिया इंचार्ज के माइक्रो प्लान को बहुत ही ईजी कर दिया है। कैसे ईजी कर दिया है? अब जब हम सबमिट करते हैं तो हमें जस्ट 3 अज्जा सबमिट करने पड़ते हैं DPCR को, और एक अज्जा जो है उसे अपने पास सेंटर पे रखना होता है और एक कापी अपने पास रखनी होती है। वो कौन से अज्जा हैं, चलो उसके बारे में बात करते हैं। माइक्रो प्लान को मैं ओपन करता हूँ। सबसे पहले अज्जा जो है हमारे पास है वो है एरिया माइक्रो प्लान का खुलासा, जो समरी शीट है। एक अज्जा ये हो गया। दूसरे नंबर पे जो हमारे ऑपरेशनल प्लान्स होते हैं, जिसमें हम टीम के डिवाइस काम को लिखते हैं कि आज का इतना टारगेट है, आज इस इलाके में जाएंगे, फर्स्ट हाउस ये होगा, लास्ट हाउस ये होगा। दूसरा उसका होता है ऑपरेशनल प्लान। ये तो हो गए 2 अज्जा। तीसरा अज्जा जो है जी वो है एरिया मैप, जो हमारे इलाके का मैप होता है। रूट मैप तो अब हटा दिया, रूट मैप अब उसके साथ नहीं भेजना, रूट मैप जस्ट टीमों के पास होना चाहिए। तो 3 अज्जा हो गए, एक खुलासा, दूसरा ऑपरेशनल प्लान और थर्ड वन एरिया मैप, जिसमें तमाम टीम्स का एरिया बताया गया हो। तो ये 3 अज्जा भेजने हैं। और चौथा जो अज्जा है वो है टूर प्लान। टूर प्लान की कापी लिख लेंगे, अपने पास रख लेंगे, एक सेंटर पे रख लेंगे। वो DPCR को नहीं भेजनी, DPCR को सिर्फ फर्स्ट 3 अज्जा ही भेजने हैं। तो इस वजह से काफ़ी आसान कर दिया है। आए स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले अज्जा में क्या क्या है। सबसे पहला जो जुज़ है हमारा वो है एरिया इंचार्ज शीट का खुलासा। यहाँ तो जैसे उर्दू में लिखे हुए हम सबको पता है कि मुहिम का नाम है वगैरह वगैरह, सारा कुछ ये फिल कर दिया। फ्रेंड्स, यहाँ जो डेटा होगा हम उठाएंगे जी, पहले आपको बता चलूँ 2A फार्म से भी उठा सकते हैं, टेली शीट से भी। तो गुजारिश है जब भी बनाएं तो अपने पास दोनों रखें, क्योंकि डिफरेंस में भी हो सकते हैं, गलती से कुछ डिफरेंस हमसे आ गया हो तो उसे हम ठीक कर सकें। ठीक है जी। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ गुज़िश्ता घरों की तादाद लिखेंगे जो पिछली कैंपेन में होगी। टेली शीट और 2A फार्म हमारे पास गुज़िश्ता ही फार्म कैंपेन के होंगे। इसके बाद 1 साल से 5, ये चीज़ें जो फर्स्ट लाइन है इसमें गुज़िश्ता मुहिम का रिकॉर्ड है। ठीक है जी। इसी तरह जब ये दूसरी लाइन है, इसमें गुज़िश्ता मुहिम के बाद कुछ चेंजेस हो गए हों, फॉर एग्ज़ाम्पल नए घर आ गए हों, फॉर एग्ज़ाम्पल HRMP चिल्ड्रंस आ गए हों, या स्कूल चिल्ड्रन, ख़ास करके आजकल इशू चल रहा है, छुट्टियाँ होती हैं तो उसके बाद जब हम वैलिडेशन करते हैं तो उसमें स्कूल चिल्ड्रंस चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ फर्स्ट लाइन पे तो हम पुराना रिकॉर्ड इसमें अपडेट करके नया टारगेट इधर लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक तो ये 2 चीज़ें होंगी। तीसरे नंबर पे, क्योंकि ये कोरोना से रिलेटेड है तो इसमें कोरोना से भी कुछ नई चीज़ें एंटर की है, वो भी आपको बताता जा रहा हूँ। इसके बाद टीमों की तादाद लिखेंगे, मोबाइल कितनी है, फिक्स कितनी है, ट्रांसलेट यहाँ टोटल लिखेंगे, फिर उन्हें इधर तकसीम करेंगे। फिर वो टीमें लिखेंगे यहाँ पे जो हमारे पास HRMP हैं, मतलब उनके पास HRMP आबादी है, खास तौर जो तलब आबादी है, रिस्की इलाके उनके पास हैं, खाना बदोश, भट्टा फर्स्ट वगैरह, ये लोग उनके पास है। तो वो वाली टीमें, उन टीमों की तादाद यहाँ लिखेंगे। उसके बाद ये बताता चलूँ, यहाँ सिर्फ मोबाइल टीमें लिखेंगे, ना कि ट्रांजिट। अक्सर ट्रांजिट पे भी HRMP रास्ते में आ जाते हैं, तो यहाँ सिर्फ मोबाइल टीमें लिखेंगे। इसके बाद नीचे तादाद कुल वैक्सीन, ये 00 जो लगा हुआ है ये तो इसलिए लगा हुआ है, ये फ़ाइल जो मैंने बनाई हुई है ये कंप्यूटराइज फ़ाइल बनाई हुई है। ये उन दोस्तों के लिए बनाई हुई है जिनके पास कंप्यूटर होगा। उनको ये फ़ायदा होगा कि जो डेटा, सिर्फ डेटा डालेंगे, ये शीट खुद ब खुद बन जाएगी। उसके बाद वहाँ भी वैक्सीन का काउंट खुद ब खुद हो जाएगा। यहाँ टीमें, कुछ खाने मैंने खाली छोड़े हुए हैं, जब ये फिल करेंगे तो उनकी टीमों की चाक बॉक्स, मार्कर्स वगैरह सब कुछ, इस बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो पे बात करूँगा। तो जब नेक्स्ट वीडियो जिसको देखनी हो वो साथ में लिंक मैंने दिया होगा पार्ट 3 का, तो वो देख सकते हैं। इसके बाद जब हम यहाँ आते हैं इस सेक्शन में, तो यहाँ मोबाइल टीमों की तादाद जिनमें एक हुकूमती ज़िम्मेदार, मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। इधर जितनी टीमों में टीमों की तादाद लिखेंगे,
وہ ٹیمیں کتنی ہیں جن میں خاتون ممبرز ہیں، وہ ٹیمیں کتنی ہیں جن میں لوکل علاقے کے لوگ کام کر رہے ہیں، اور اس میں جو نئی چیزیں ایڈی وہ بالغ ممبران ہیں، مطلب یہ مسٹ ہے کہ آپ کے ٹیم ممبرز بالغ ہوں، کیونکہ یہاں پہ بھی ایشو کھڑا ہو سکتا ہے اگر آپ کے پاس بالغ نہ ہوں۔ تو یہاں پہ ہم نے بالغ ٹیمیں لکھنی ہے کہ کتنی ٹیموں میں بالغ، تو تقریباً سب 4 ٹیمیں میرے پاس ہیں، فار ایگزامپل تو چاروں میں بالغ ہیں، تو یہاں پہ میں 4 لکھوں گا۔ اس کے بعد خاص توجہ طلب یہ بچوں کی تعداد ہے کہ ٹوٹل اس نے HRMP جس ٹیموں کے پاس انہوں نے کتنے بچے HRMP کے ویکسینیٹ کیے تھے، کتنے انہیں تھے، ٹوٹل ملا کے ادھر لکھ دیں گے۔ اس خانے میں انکاری بچے، پھر مذہبی مدارس کے، پھر جامع مسجدوں کی تعداد، یہاں ہائر سیکنڈری اسکولوں کی تعداد، یہاں بھی دیکھ لیں پہلے یہاں پہ بچوں کی تعداد، اب بچوں کی تعداد نہیں لکھتی، اسکولوں کی تعداد لکھنی ہے، ہمارے پاس اسکول کتنے ہیں، یہ سماجی تحریک کے لیے ہم کرتے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس گزشتہ میں رہ جانے والے کل بچوں کی تعداد کتنی ہے، یہ تو جن کو کمپیوٹر کو وہی بات کہ خود بخود آ جائے گا، جن کے پاس نہیں ہے تو وہ یہاں لکھیں گے کہ میرے پاس ٹوٹل سارے ایریے کے کتنے انہیں بچے رہتے تھے، انہیں ریفیوزل مل کے دونوں، یہاں پہ جو 2 یا 2 سے زیادہ کمپین سے رہتے ہوں ان کو یہاں لکھیں گے، 0 ڈوز کتنے ریکارڈ ہوئے تھے اور آپ نے اس کمپین کے بعد کتنے کور کیے۔ یہ تو فرنٹ پیج سمری تھا، میں نے جلدی بیان کیا ہے، شاید کچھ رہ گیا ہو، کسی کا کچھ بھی سوال ہو تو کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے، میں حاضر ہوں ہر وقت آپ کے لیے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج ہے آپریشنل پلان۔ آپریشنل پلان میں ہمارے پاس کیا ہے، آپریشنل پلان میں یہاں ہم نے ٹیم ممبر کا نام لکھنا ہوتا ہے، یہاں پہ ڈیزگنیشن، یہاں پہ شناختی کارڈ نمبر، اسی طرح سب کچھ، یہ گورنمنٹ لوکل فیمل کو ٹک کرنا ہوتا ہے، یہاں گاؤں کے علاقے کا نام لکھنا ہوتا ہے کہ گاؤں کون سا ہے، اس کے بعد یہاں پہ اس علاقے کا نام، محلے کا نام، یہاں پہ پہلے سربراہ کا اور آخری سربراہ کا نام، اسی طرح یہ سب کچھ یہاں پہ لکھنا ہوتا ہے۔ یہاں پہ G1 G2 G3، G1 G2 G3 کیا ہے، G1 G2 3 کے بارے میں ایک علیحدہ سے لنک دوں گا، جس کو چاہیے وہ کائنڈلی وہ چیک کر لیں، اس میں بتایا گیا ہے G1 اب کون سا ہے، ان کا کیا فینامنا رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد کل گھرانے آگئے، یہ ٹیلی شیٹ سے ہم لکھیں گے، ڈے وائز لکھیں گے، اسکول مدرسے کے بچے لکھیں گے یہاں پہ، پھر چھوٹے بچے وہ بچے جو ٹیلی شیٹ پہ ریکارڈ ہوئے نہ کہ ویکسینیٹ ہوئے، ٹوٹل ریکارڈ جو ہوئے وہ لکھیں گے، پھر بڑے بچے، یہاں پھر 0 آ گیا تو یہاں پہ خود کو کیلکولیٹ کرے گا، نہیں تو جس کے کمپیوٹر نہیں کائنڈلی وہ ضرب کر دے تو یہ آ جائے گا۔ یہاں خوراکیں ڈوزز لکھیں گے، ملٹیپلائی 1/1 ٹوٹل جو بچے ہوں گے اسے ملٹیپلائی بائی 1 کریں گے تو ڈوزز آ جائیں گی۔ یہاں پہ NA چلڈرن ڈے وائز آ گئے ہیں کہ پہلے دن کے کتنے NA رہتے ہیں، دوسرے دن کے، تیسرے دن کے، متحرک آبادی کے HRMP چلڈرنس کتنے ہیں وہ یہاں لکھ دیں گے۔ اس کے بعد یہاں درکار اشیاء کا سامان، مارکر، چاک، ڈراپر، پلاسٹک کی تھیلیاں، کیپسول وغیرہ، یہ کیپسول کے فارمولے، یہ فارمولے جس کو چاہیے تو اس کے بارے میں ایک ویڈیو لنک شیئر کروں گا، اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ فارمولے کیا ہیں، اس سے بھی آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اسی طرح پھر ساری آپریشنل پلان ٹیموں کے فل کیے۔ اس کے بعد فکس کب ہے، فکس پہلے 3 دن کا تھا، 5 دن کا ہے، تو آپ 5 دن کا ڈیٹا اس میں ڈال سکتے ہیں، 5 دن جتنی کورنگ ہو وہ لکھیں، ویکسین ضرب 1.11 کرے تو ویکسین آ جائے گی۔ اسی طرح یہاں پہ نام اور یہاں پہ ڈیزگنیشن یا شناختی کارڈ، پھر اسی طرح ٹرانزٹ کیا ہے وہ بھی فل کریں۔ اس سے جب یہ آپ فل کریں گے، سب سے پہلے آپ نے آپریشنل پلان فل کرنے ہیں، اس کے بعد یہ خود بہت اس سے ڈیٹا نکال کے خلاصہ لکھیں گے۔ ڈیٹا کیسے انٹر کریں گے اس کے لیے میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا پارٹ 3 کا، تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اس ویڈیو کو بھی لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو۔ کوئی بھی سوال ہو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور فرنٹ پہ میرا موبائل نمبر ہے واٹس ایپ کا، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئے گی، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔